अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई होप आप खैरियत से हैं। लास्ट ईयर ड्यूरिंग माई ईस्टर यूरोप टूर मुझे इस्तांबुल की एक बुक शॉप से एलन लियो की शोहराए आफाक किताब द एलन लियोज डिक्शनरी ऑफ एस्ट्रोलॉजी मिली। यह किताब 1910 में पब्लिश हुई और एक मास्टरपीस का दर्जा रखती है। एलन लियो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, इन्हें फादर ऑफ मॉडर्न एस्ट्रोलॉजी कहा जाता है। इस किताब की रोशनी में मैं आज के ज़ोडिएक साइन को ब्रीफली डिस्कस करूंगा। क्वालिटीज, फ्रेंडशिप, रोमांस, कैरियर, हेल्थ और बहुत कुछ। इसके बावजूद अगर आपके जहन में कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक शॉर्ट सा मैसेज। अगर आप इंटरेस्टेड हैं अपनी नॉलेज और इंफॉर्मेशन में बेपनाह इजाफे में और कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल के साथ अटैच हो जाएं, इसे सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। थैंक यू। लेट्स स्टार्ट। दोस्तों, हमारा आज का ज़ोडिएक साइन है बुर्जे असद, जिसका इंग्लिश नेम है लियो। जो लोग 23 जुलाई से 22 अगस्त के दरमियान पैदा होते हैं इस स्टार साइन के ज़ेरे असर होते हैं। अब हम बात करते हैं लियो अफराद की खूबियां और खामियां। बेलोज दोस्ती। लियो अफराद सच्ची दोस्ती पसंद करते हैं, कभी भी खुदगर्जी का मुजाहिरा नहीं करते और ना ही किसी भी किस्म की मुफाद परस्ती रखते हैं, जो इनकी शख्सियत का रोशन पहलू है। इनकी दोस्ती बेलोस जज्बों का मुकम्मल नमूना होती है। दोस्तों पर रोब जमाने और उन्हें अपने ज़ेरे से रखने की कोशिश करते हैं। दोस्ती में अजारतदारी का रुझान रखते हैं। चट्टानी करदार। लियो अफराद करदार और अमल के लिहाज से चट्टान की तरह मजबूत, मुस्तहकम और ठोस होते हैं। कभी किसी का हक नहीं खाते और ना ही अपना हक किसी को खाने देते हैं। अगर कोई इनका हक गजब करने की कोशिश करे तो उसके सामने चट्टान की तरह डट जाते हैं। मजबूत अकीदे के मालिक होते हैं, अपने अकीदे से किसी भी सूरत नहीं हटते। बड़े से बड़ा लालच भी इनको अपने अकीदे से मुनहरिफ नहीं कर सकता। शख्सियत। ये बावकार शख्सियत के मालिक होते हैं और हर लिहाज से खुद परस्त होते हैं। रास्त को दोगलेपन से मुबर्रा होते हैं। गुस्से के तेज, अगर गुस्सा जल्दी ठंडा हो जाता है। दिलकीने से पाक, वफादार और वादे की अहमियत जानते हैं। फैमिली से प्यार रखते हैं और फितरी तौर पर बीवी से और बीवी शोहर से निभाह करने के फन से वाकिफ होती है। बच्चों को डिसिप्लिन सिखाने में सख्ती करते हैं। लियो अफराद शोला बयान और नहायत आजादी बेतकल्फी से खुलकर बात करते हैं। ताकतवर एहसासात के मालिक और दूसरों के जज्बात को उभारने का फन जानते हैं। लोगों में जोशो खरोश और वलवला पैदा करने की सलाहियत रखते हैं। बाअमल जिंदगी। लियो अफराद हर किस्म के लोगों से निभाह करने वाले और समाजी एतबार से बहुत बाअमल होते हैं। लोगों को खुश करके लुत्फ अंदोज होते हैं। मेहमानों के लिए बहुत अच्छे मेजबान साबित होते हैं। दोस्तों के साथ वफादार मगर अपने वकार को मद्देनजर रखते हैं। इंसानियत नवाज, काबिल एतमाद और जिम्मेदार होते हैं। रोमांटिक और जरूरत से ज्यादा जज्बाती होते हैं। अपने महबूब से बहुत ज्यादा तवक्कात रखते और अपना सब कुछ निसार करने वाले होते हैं। मेहमान नवाज। लियो अफराद फराख दिल, तोहफे देना पसंद करने वाले और दूसरों को खुश देखकर खुद भी खुश होते हैं। लियो बहुत सखी होते हैं और लोगों की दावतें करके खुशी और मुसरत महसूस करते हैं। हैरत अंगेज हद तक सखी और लोगों पर बेहद नवाजिशें करते हैं। अमली जिंदगी। लियो अफराद बहुत अच्छे लीडर, अच्छे ऑर्गेनाइजर और एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं। बिलअमूम दूसरों में पॉपुलर होते हैं। बड़े शरीफ और बड़ी खूबियों के हामिल और राजदां होते हैं। कभी भी राजों को फाश नहीं करते। अब बात करते हैं रोमांस एक नजर में। मर्द। मोहब्बत लियो मर्द की जिंदगी का अहम तरीन पहलू होता है। इस मामले में बहुत ज्यादा जोशीले होते हैं और जिस लड़की को हासिल करने का इरादा कर लेते हैं तो कोई भी शय रुकावट नहीं बन सकती, हासिल करके ही छोड़ते हैं। लियो मर्द वफादार और मकरू फ्रेज को पूरा जानते हैं। महबूबा को खुश रखने के लिए वक्तन फवक्तन कीमती तोहफे से नवाजते रहते हैं। बीवी और महबूबा को देवी की हैसियत देते हैं और पूरी जिंदगी
بے وفائی نہیں کرتے۔ عورت، لیو عورت حسین اور پرکشش ہوتی ہے، اپنی پسند کے مرد سے شادی رچانے کی خواہاں ہوتی ہے، محبت کے معاملات میں گہرے جذبات کی حامل ہوتی ہے۔ شادی سے پہلے کسی نہ کسی سے افیئر ہو سکتا ہے، لیکن شادی کے بعد اپنے شوہر کی وفادار اور دوسروں کی طرف آنکھ نہ اٹھا کر دیکھنے کی روادار ہوتی ہے۔ لیو عورت حاسد اور شک کی نگاہ سے دیکھنے والے مردوں سے نفرت کرتی ہے، سماجی معاملات میں بڑی سرگرم اور ملنسار ہوتی ہے، شوہر کے تحفے تحائف سے بے حد خوش ہوتی ہے، مکمل بھروسے کے لائق، صاف گو، صاف باطن اور دوسروں سے بھی ایسی توقعات چاہتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں دوستانہ تعلقات ایک نظر میں۔ لیو بآسانی دوست بنا لیتے ہیں، اپنی ذاتی وجاہت اور کشش کی بنا پر دوسروں کو اپنی جانب مائل کر لیتے ہیں، دوسروں کی توجہ کا مرکز بنتے ہیں، دوستوں کی محفل میں قائدانہ صلاحیتوں سے قائد بن جاتے ہیں، مشکل اور پوشیدہ قسم کے لوگوں سے دوستی کرنا ناپسند کرتے ہیں، گرم جوش اور سیدھی فطرت کے مالک ہوتے ہیں، دوستوں کی خوشیوں کا دل و جان سے خیال رکھتے ہیں اور بے حد فیاضی سے کام لیتے ہیں، ہر ممکن مدد کرنے اور زندگی بھر ساتھ نبھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ بہترین دوست، ایریز اور سیجیٹیریس افراد لیو کے بہترین دوست ہوتے ہیں، لیو کو کبھی دھوکہ نہیں دیتے، دل کی گہرائیوں سے دوستانہ جذبات کے حامل، جگری دوست سکون، خوشیاں اور مسرتیں فراہم کرتے ہیں، وقت پڑنے پر ہر قسم کی مدد کرتے ہیں اور اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے والے قابل اعتماد دوست ثابت ہوتے ہیں، لیو کو ہر وقت خوش و خرم دیکھنا چاہتے ہیں۔ بہتر دوست، جیمنائی، ورگو، کینسر اور لیبرا افراد بہتر اور اچھے دوست ثابت ہوتے ہیں، بہتر دوستانہ جذبات رکھتے ہیں، مشکل وقت میں کام آتے اور فائدہ پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، خوش اخلاقی اور خلوص کا مظاہرہ کرتے ہیں اور لیو افراد کی دوستی کی قدر کرتے ہیں۔ غیر یقینی دوست، کیپریکون اور پائسیز افراد اچھے اور قابل اعتماد دوست ثابت نہیں ہوتے، لیو افراد سے کبھی بھی اپنا دل صاف نہیں رکھتے، اندر ہی اندر حاسد ہوں گے اور راہ میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کی کوشش کریں گے، دکھ اور تکلیف میں دیکھ کر خوشی محسوس کرتے ہیں۔ ان کی دوستی غیر یقینی، غیر مستحکم اور کمزور ہوتی ہے، دل سے عداوت اور دشمنی رکھتے ہیں، نقصان پہنچانے والے موقعوں کو آج سے نہیں گواتے۔ غیر جانبدار دوست، ٹورس، اسکارپیو اور ایکویریس عدم دلچسپی رکھتے ہیں، معمولی تعلقات کے حامل، نہ نفع نہ نقصان پہنچانے والے اور رسمی تعلقات رکھتے ہیں، کسی بھی پریشانی، الجھن اور تکلیف سے کوئی واسطہ نہیں رکھتے، ہر لحاظ سے غیر جانبدار ہوتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں غذائیت اور بیماریاں۔ لیو افراد پروٹینز کے بے حد شوقین اور اعلیٰ لذیذ کھانے ان کی مرغوب غذا ہیں، ہمہ اقسام کے گوشت، مچھلی، کھٹی میٹھی اشیاء کے بے حد مداح اور شائق ہوتے ہیں، گلے اور ہلکی بیماریاں زیادہ لاحق ہوتی ہیں، بیلنس ڈائٹ، سیلڈز اور ہلکی پھلکی ورزش یا دوڑ سے ان تکالیف سے نجات پا سکتے ہیں۔ آخر میں بات کرتے ہیں پیشے اور دولت۔ سیاحت کا شوق لیو افراد کی فطرت میں ہوتا ہے، اس لیے ٹورزم انڈسٹری کے کسی بھی شعبے سے منسلک ہو کر بے حد ترقی اور کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ سیاست اور نفسیات، ان دونوں شعبوں میں اپنی صلاحیتوں کی بدولت اعلیٰ مقام حاصل کر سکتے ہیں، بہترین سیاست دان اور نفسیات دان بن کر بے حد ترقی اور کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ تصنیف و تالیف، مصنف اور ادیب کی حیثیت سے ادبی دنیا میں اپنی ہمت، محنت اور جد و جہد سے اپنا نام اور مقام پیدا کر لیتے ہیں، افسانے، ناول، ڈرامے، سفر نامے اور مضامین وغیرہ لکھ کر اپنے قارئین سے کافی تعریفیں وصول کرتے ہیں، مذہبی تبلیغ کے کام میں بھی خوش اسلوبی سے کامیاب ہوتے ہیں۔ کاروبار،
لیو افراد کاروبار میں بہت کامیاب رہتے ہیں، زود و فہم، سلیقے اور فراست سے بھرپور ہونے کی وجہ سے نت نئی اصلاحات کرتے ہیں اور فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ارے ایک منٹ، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ اتنی بڑی دنیا میں ہمیں دوبارہ کیسے ڈھونڈ سکیں گے؟ اس لیے چینل کو ابھی سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری معلوماتی اور علم سے بھرپور ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہا کریں۔ ڈریے مت، یہ بالکل فری ہے۔ تھینک یو۔